छलनी हो गई। हमने कहा अगर बेटा पढ़ो, चलो अच्छी बात है, रिस्क हलाल है, मेहनत कमाओ, ये तो तुम पढ़े लिखे, अगर तुम्हारी तरह सब पढ़े लिखे नहीं होंगे तो यही होगा कि अब्दुल्ला पंचर बनाएगा और झाड़ू लगाएगा। इसलिए पढ़ो, पढ़ो ताकि पायलट की सीट पे बैठ जाओ, पढ़ो ताकि इंजीनियर बनो, पढ़ो ताकि साइंटिस्ट। सिर्फ मौलवी ना बनो कि चंदा इब्ने चंदा हो। आप चंदा मांग रहे थे, फला मौलवी बने, फिर वो भी चंदा मांगे, फिर वो भी मौलवी बने, फिर वो भी चंदा मांगे, बिहार चंदा, चंदा मामा दूर के। भाई जो भी काम करो मैं चंदे से करो। एक मदरसा खोला, वो भी चंदा से, फिर दूसरा खोला, वो भी चंदा से, फिर तीसरा खोला, चंदा से। कितना चंदा से, लेकिन जब इंजीनियर डॉक्टर बनोगे, मौलाना लोग कम थे तो इज्जत थी, काम के निकलते थे। अब देखिए पूरी जगह जगह और सबका काम बेचारों का चल रहा है। हमारा मदरसा उसी का हो, कितनी मशक्कत है। ये चंदा मांगना आसान नहीं है। अगर ये लोग मुत्तकी रहे ना तो चंदा मांग के लौटे तो वली बन जाए, मगर बेचारे क्या कर चंदा मांगते हैं, तरावी पढ़ने का टाइम नहीं, चंदा मांगते हैं, फराइद वाजिबात इधर उधर चले जा रहे हैं। अगर यही सारे फराइद वाजिबात पढ़ करके चंदा मांगे तो एक रसीद में बनी हो जाए, क्योंकि इतनी जिल्लत बर्दाश्त करनी पड़ती है। लोग इतना दौड़ाते हैं, बार बार भगाते फिर आना, ये बेचारे बार बार जाते हैं। कितनी मेहनत से इनके मदरसा चलता है। तो अब अपने पैर पे खड़ो। तालीम के बाद दूसरी चीज है तिजारत। क्या है? तिजारत, बिजनेस। जो कि बिजनेस करने वाला आदमी राजा है। तालीम जो पाएगा अच्छी क्वालिटी पाएगा, हो सकता है कुछ जॉब पा जाना चाहिए अपनी क्वालिटी में, मगर तिजारत, मैन्युफैक्चरिंग करो, चीजें बनाओ, दुनिया की जरूरत की सामान बनाओ। दुनिया की जरूरत का सामान बनाओगे, दुनिया तुम्हारे तरफ आने के लिए मजबूर होगी। और हमने और आपने तो अभी सिर्फ आस्थानों और दरगाहों की, मैं अक्सर कहता हूँ, उन्हीं की अगरबत्ती जोड़ लिया जाए तो करोड़ों की अगरबत्ती जला डालते हैं। दलील तो रात दिन जलसे में देते हैं, रात दिन की मजार पे जाना ये है, फिर ये है, तबर्रुक की ये फजीलत है, ज़ियारत की ये फजीलत है, वसीले की ये फजीलत है, और करोड़ों रुपए की अगरबत्ती मोमबत्ती जल जाती है। बताओ कितने सुन्नी मुसलमान अगरबत्ती बनाते हैं। तुम अपने यहाँ धुआं छोड़ने के लिए अगरबत्ती नहीं बनाते। तुम्हारा मुसल्ला चाइना बनाए, तस्बीह चाइना बनाए, इबादत की चीज नहीं बनाता। नमाज मुसलमान की, तस्बीह चाइना की। वो चला है ये वाला, वो वाला, अंगूठी वाला, पता नहीं कौन कौन तस्बीह चली, उसमें भी फैशन चल गया। तस्बीह में भी फैशन, ये वाली नहीं वाली, पुरानी वाली स्टाइल वाली। तो सुभान अल्लाह बिहम्दिही तुम कह रहे हो, तो तस्बीह है उसकी चाइना की। तो काहे नहीं, तस्बीह तुम नहीं बना सकते। मोती ला करके, बोल करके, हाथ तैयार करके मुसल्ला तुम नहीं बना सकते। भदोही में कालीन लोग नहीं बनाते तो मुसल्ला भी नहीं बना सकते। मैं एक मिसाल के लिए कह रहा हूँ, ऐसा नहीं कल आपको तस्बीह बेचना शुरू कर दो, धंधा छोड़ा दिया। बिजनेस करो, तिजारत। मैंने यहाँ कहा आपकी अपने यहाँ, हमें कहीं दुनिया में इंजीनियर है तो इंजीनियर, डॉक्टर है तो डॉक्टर, कुछ इंजीनियर, कुछ डॉक्टर, कुछ टीचर, कुछ वो काम करते हैं, कुछ बिजनेसमैन। यहाँ मुसलमानों में सब नेता। अरे विचार को रहने दो यार, बाकी सब अपना काम करो। मगर नहीं, दिन भर नेता, दुकान पे नेता, मकान में नेता, हर आदमी नेता। अच्छा ये बता दो, अगर मस्जिद में सारे मुक्तदी इकट्ठे होकर कहें कि हम इमाम, तो हमें नमाज होगी या कुछ और होगा? एक इमाम होगा, सब मुक्तदी होंगे तब नमाज होगी ना। और सब कहो मैं ही इमाम, मैं भी इमाम, तो फिर उसमें नमाज जमात तो नहीं होगी, कुछ और होगा। तो तिजारत की तरफ तवज्जो दो, जो सुन्नत भी है, जिसमें बरकत भी है, और तिजारत करने वाला आजाद है और उसकी इज्जत भी बनेगी, डेवलपमेंट है। और तीसरी चीज जो बहुत जरूरी है मेरे नौजवानों, आपके गांव गांव में होना चाहिए, स्वस्थ रहो, सेहत।
میڈیکل میں تو کام کرو لیکن صحت مند رہو. تعلیم، تجارت اور صحت، یہ 3 فارمولہ خاموشی کے ساتھ 30 سال 40 سال تک اس کو اپناؤ. فضول خرچیوں پہ کنٹرول کرو. 30-40 سال کے بعد ایسا لگے گا کہ نئی نسل نہیں بلکہ یہ نئی فصل کھڑی ہو گئی ہے. نئی فصل کھڑی ہو گئی ہے. اپنی نسلوں کو تعلیم دو تاکہ وہ نسل نہ رہے فصل بن جائے. شادی بیاہ کے خرچ کو کم کرو. ڈیسیزن لو گاؤں لیول کو جمع کر کے. ایک ہی گاؤں میں سیم رشتہ دار ہیں, سیم وہی نیوتاری ہیں بار بار. 5 جنے کی شادی ہے, ایک دن ان کے یہاں 5 کنٹل, 2 دن کے بعد ان کے یہاں 5 کنٹل, تیسرے دن ان کے یہاں بھی 5 کنٹل, چوتھے دن 25 کنٹل. ایک ہی گاؤں میں 5 دن میں. جب سیم رشتے دار ہیں بھائی تو ایک 5 کنٹل میں کیوں نہیں کام چلا لیا؟ اکٹھا شادی کر لو. ایک تاریخ میں باقی لوٹ جاؤ سورت ممبئی. ایک تاریخ ایک گاؤں میں رکھو, اکٹھا شادی کر لو, سب مل کے کھا کھلا لو ایک ہی دن میں. اور جس کو جو لینا دینا اپنے بیٹی بیٹے کو دے کے ٹکٹ کٹاؤ, نکل لو. زیادہ رہنے کی کیا ضرورت کہ باقاعدہ نیت کرتا ہوں میں وطن چلنے کی, نیوتا کھانے کی. یہ کرنے کی کیا ضرورت ہے کہ آپ صرف کھانے کے موڈ میں آتے ہیں وہاں سے سورت سے بمبئی سے احمد آباد. یہ بہت نیوتا ہے. نیوتا کھا کے ترقی کرے گا, محنت کرو. یہ 3 چیزیں میں نے آپ کو اپنے طرف سے بتائی ہیں. یہ میرے موضوع کا حصہ نہیں ہے, مگر ہمیں دعا کرنی چاہیے, اپنے گناہوں کا اعتراف کرنا چاہیے, اور ہمیں جلسے کی بھی فضول خرچیوں سے بچنا چاہیے. جب ایک دھرنا چل رہا تھا دلی میں نے اس وقت ڈیسیزن لیا. میں اپنا ڈیسیزن بتا دوں. حضرت یہ وہ ہم کہا نہیں, میں پروگرام مدرسے میں دن میں کروں گا. کہا کیوں؟ ہم کہا جس امت کا لہو بہ رہا ہو 1.5-2 لاکھ میں لائٹنگ میں لگا دوں, یہ بچے گا تو مدرسے کے کام ہے. آپ حالات تو دیکھیے. جب شاہجہاں کا دور تھا تو تاج محل بناتے آپ. آج بھی تاج محل بنا رہے ہیں, کیا شاہجہاں کا دور ہے؟ دور کے اعتبار سے کام ہوتا ہے. اس لیے فضول خرچیوں سے بچو, غرور سے بچو, اور اپنے بزرگوں کی بات پر عمل کرو, ان کے پیچھے چلو, اور اپنی غلطیاں جب ہو جائے, ہم کو بھی ضروری ہے ہم غلطی کا اعتراف کریں, آپ بھی غلطی کا اعتراف کریں. اسی لیے اللہ نے توبہ کا دروازہ 24 گھنٹے کھول رکھا ہے, جیسے ڈرامہ سینٹر یہاں کھلا رہتا ہے. 24 گھنٹہ 24 آورز توبہ کا دروازہ کھلا ہے. التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ. گناہ سے توبہ کرنے والا ایسے ہی ہے جیسے اس نے گناہ ہی نہیں کیا ہے, اور اللہ غفور الرحیم ہے. توبہ کرو اور آئندہ اپنے گاؤں کی مسجد کو آباد کرو. لوگ بیان کرتے ہیں ہم لوگ سبھا میں بہت کم ہیں, ہم ویدھان سبھا میں کم ہیں, ہم لکھنؤ میں کم ہیں, ہم دلی میں کم ہیں. ابے نہیں, تو اپنے گاؤں کی مسجد میں کم ہے. تو اپنے گاؤں کی مسجد میں کم ہے. پہلے یہاں بھرو گے تب دلی بھرے گی, تب لکھنؤ بھرے گا. ABCD چھوڑ کر کے انگریزی بولو گے, حروف تہجی چھوڑ کر کے عربی بولو گے, کاکا گاگا چھوڑ کر کے ہندی بولو گے. نہیں, پہلے بیسکس, فنڈامنٹل, بنیادی چیزیں جو ہیں اس پر عمل کرو. جب بنیاد ہوتی ہے تب عمارت بنتی ہے, اور جب عمارت بنتی ہے تب پینٹ ہوتا ہے. تو ہر چیز کے مرحلے ہیں. پینٹنگ پہلے نہیں استعمال کی جاتی, پہلے عمارت بنائی جاتی ہے. تو نماز اور عبادت اور شریعت کے احکام یہ عمارت ہے, اور جلسے جلوس ہمارے یہ عرس, یہ تمام چیزیں پینٹنگ ہیں جو بیوٹی کے لیے ہیں. خوبصورتی کا نمبر, فنیشنگ کا نمبر بعد میں آتا ہے, پہلے عمارت کا آتا ہے. تو پہلے عمارت بناؤ. عمارت عبادت ہے, اور یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ خوبصورتی کے لیے ہیں. اچھا لگے گا, انجوائے کریں گے, روحانیت میں اضافہ ہوگا. اور یہ سب چیزیں چھلکے کی طرح, کیا ہے چھلکا. یہ جلسہ جلوس کیا ہے؟ چھلکا. کیلے کا جسے چھلکا ہے, چھلکے کا بھی کام ہے, وہ گودے کی حفاظت کرتا ہے.
छिलका जो है वो गूदे की मर्ज की हिफाजत करता है। इस जलसे जुलूस से हमारे ईमान व अमल की हिफाजत होती है। ईमान व अमले न रहे तो छिलका लेके ताकतवर हो जाओगे। बादाम को छोड़ के बादाम का छिलका चबाओगे तो बादाम का फायदा मिलेगा। अखरोट का छिलका चबाओगे तो उसके अंदर नट्स का फायदा मिलेगा? नहीं मिलेगा। छिलके की अहमियत ज़रूर है लेकिन गूदे को छोड़ के नहीं। ये तमाम चीज़ों की अहमियत ज़रूर है लेकिन शरीयत के अहकाम और जो मैंने आपको नसीहतें की हैं उसकी रोशनी में फ़ैसला लीजिए। अल्लाह हम सबको नेकियों की, भलाइयों की, अच्छाइयों की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।